बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सुल्तान सलाह उद्दीन अय्यूबी रहमत उल्लाह अलैह सर्द रातों में अपनी राया का हाल जानने की वजह से बेस बदल कर गलियों का गश्त करते थे। इसके साथ साथ उन्होंने सोचा क्यों ना वो एक दिन अपने कैद खाने का भी गश्त करें, ताकि मालूम हो सके कहीं वो किसी मजलूम के साथ गलत इंसाफ तो नहीं कर चुके। ये बात उनके दिमाग में अचानक ही आई थी और ये बात डालने वाली उनकी ज़ौजा अस्मुद्दीन खातून थी। एक रोज़ वो अपने कमरे में गए तो उनकी खातून बहुत उदास बैठी हुई थी। उन्होंने जब उनको उदास देखा तो उनके पास आए, उनसे पूछने लगे, ज़ौजा मोहतरमा, आज आप इतनी उदास और खामोश क्यों हैं? जब भी हम कमरे के अंदर आते हैं तो आप चहक जाती हैं और हमारा बहुत शानदार तरीके से इस्तकबाल करती हैं, लेकिन आज आपने हमारा इस्तकबाल बिल्कुल भी नहीं किया, बल्कि हमारी जाने मुस्कुराकर तक देखा नहीं। सब खैरियत तो है ना? तो वो कहने लगी, सुल्तान मुअज़्ज़म, आज मेरी एक कनीज़ मेरे पास बैठी हुई मेरे बाल संवार रही थी। वो संवारते हुए कहने लगी, सुल्तान मुअज़्ज़म हमेशा अपनी राया का ध्यान रखते हैं, उनकी खिदमत के लिए अपनी जान तक दे देते हैं, किसी को भी अपने हाल पर नहीं छोड़ते, बल्कि सबका हाल जानने की खातिर भेस बदल कर सर्द रातों में भी गलियों का गश्त करते हैं। उन्होंने जब ये बातें सुनी तो वो मुस्कुराए और कहने लगे, तो आपको क्या ये बातें उदास कर रही हैं? तो वो कहने लगी, नहीं नहीं सुल्तान मुअज़्ज़म, ये बातें तो हमें बहुत खुश कर देती हैं, बल्कि हमारे जिस्म में दौड़ते हुए खून को रवानगी दे देती हैं। हमें अपने आप पर फ़ख्र महसूस होता है कि हम आपकी ज़ौजा हैं, आप हमारे शोहर हैं जिसको लोग इतना पसंद करते हैं। तो वो कहने लगे, तो बेगम अख्तर, आपको किस बात ने उदास कर दिया है? तो अस्मुद्दीन खातून कहने लगी, सुल्तान मुअज़्ज़म, वो कनीज़ कह रही थी कि इंसानों से गलतियाँ हो जाती हैं, कोई भी इंसान कभी ना कभी कोई ऐसी गलती कर जाता है जिसका खमियाजा उसे सारी ज़िंदगी भुगतना पड़ता है। सुल्तान मुअज़्ज़म भी एक इंसान है और उनसे भी कोई ना कोई ऐसी गलती तो ज़रूर हुई होगी। यकीनन कभी ना कभी उनसे ऐसा तो हुआ होगा कि वो किसी मजलूम को बेवजह ही सज़ा दे चुके होंगे बिना उसकी बात सुने। ये बात सुनकर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह कहने लगे, नहीं ज़ौजा, मैंने कभी भी किसी की बगैर बात सुने उसको सज़ा नहीं सुनाई, बल्कि मैं पूरे मामले की तहकीकात करता हूँ। लेकिन मेरे दिल में भी ये ख्याल आया है, क्या पता आपसे कभी ऐसा कुछ हो गया हो जिसकी वजह से आपके सामने ऐसा पेश किया जा रहा हो कि वो इंसान जालिम है, लेकिन वो इंसान मजलूम हो और आप नाहक उस इंसान को सज़ा दे चुके हो। उसकी सज़ा तो आपको मिलेगी अगर आपने ज़रा भी किसी के साथ गलत नाइंसाफ़ी कर दी होगी। यही बात हमें परेशान कर रही है। ये बात सुनकर सुल्तान मुअज़्ज़म को एकदम ही झटका सा लगा था और वो बिल्कुल खामोश हो गए थे। उनके दिमाग में ये बात किसी तीर की तरह लगी थी। उनके दिमाग में ये बात कभी नहीं आई थी, लेकिन आज उनकी बीवी का इस तरीके से उन्हें अचानक से बोलना ठिठकने पर मजबूर कर रहा था। ऐसा कभी भी नहीं हुआ था, लेकिन आज उनकी बीवी ने जिस तरीके से उन्हें दुरुस्त करने की खातिर बोला था वो उनके दिमाग पर लग गया था। उन्होंने फ़ौरन ही आज फैसला कर लिया कि वो आज की रात बेस बदल कर अपने कैद खाने का चक्कर लगाएंगे और वहाँ जाकर देखेंगे कहीं उनसे वाकई कोई ऐसी गलती तो नहीं होगी जिसकी वजह से उनकी राया तकलीफ़ में हो, या फिर कोई कैदी बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में हो जो वहाँ पर क़याम न कर रहा हो। उन्होंने ये बात वज़ीर को बताई तो वज़ीर ने भी उनके साथ जाने की ज़िद की, लेकिन सुल्तान मुअज़्ज़म ने कहा कि मैं गलियों में गश्त के लिए नहीं जा रहा हूँ, मैं अपने ही महल की कैद खाने में जाकर लोगों को देखना चाहता हूँ। लेकिन वज़ीर की ज़िद करने पर उनको रजामंदी देनी पड़ी और वो दोनों ही सिपाहियों का भेस बदल कर कैद खाने में चले गए। वहाँ मौजूद सारे सिपाही और वहाँ की कैदी औरतें और कैदी मर्द यही समझ रहे थे कि ये कोई सिपाही है जो गश्त के लिए आया है और लोगों को देख रहा है कि वो लोग सही तरीके से यहाँ पर रह रहे हैं या फिर लड़ाई झगड़े कर रहे हैं। इस वजह से सारे लोग ही तमीज़ के साथ बैठे हुए थे। वो चलते जा रहे थे और एक कोने में जैसे ही उनकी नज़र पड़ी तो वो चंद पल के लिए बिल्कुल साकित हो गए, क्योंकि उस औरत की हालत उन्हें बिल्कुल भी ठीक नहीं लग रही थी। वो एक हामिला औरत लग रही थी और वो भी कोई 2 या 3 महीने की नहीं बल्कि 7 महीने की। उन्होंने एक नज़र उस औरत की जानिब देखा और वज़ीर की तरफ झुकते हुए कहने लगे, वज़ीर, ये औरत कौन है और इसकी ये हालत कैसे हुई? यहाँ पर तो किसी भी मर्द को आने जाने की इजाज़त नहीं है, तो फिर इसकी ये हालत कौन कर सकता है? जबकि ये औरत यहाँ पर आई थी तो ये हामिला नहीं थी। वज़ीर ने भी ये बात सुनी और सर इस बात में हिलाया और कहने लगा, सुल्तान मुअज़्ज़म, आप बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं। ये औरत मुझे भी अच्छे तरीके से याद है, जब ये यहाँ पर आई थी तो ये हामिला नहीं थी, बल्कि ये तो एक सादा सी औरत थी, लेकिन इसको देखकर यही बात का गुमान होता है कि ये एक हामिला औरत है।
سلطان نے اس عورت کی جانب دیکھتے ہوئے دھیرے سے کہا کہ یقیناً یہ حرکت کسی سپاہی کی ہے، اور مجھے حیرت ہے کہ کس کے اندر یہ ہمت آ گئی کہ میری سلطنت میں کام کرتے ہوئے وہ یہ حرکت کر رہا ہے۔ انہوں نے یہ بات بولی اور تیز تیز قدموں سے محل کے اندر آگے ان کے غصے کا گراف بہت زیادہ بڑھ چکا تھا۔ ان کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ وہاں موجود تمام سپاہیوں کو اپنے ہاتھ سے ختم کر دیں، لیکن وہ یہ بھی نہیں کرنا چاہتے تھے کیونکہ وہ کسی بھی بے قصور کو سزا دینے کے حق میں نہیں تھے۔ وزیر ان کو دیکھ رہا تھا جو بہت بے چینیت کا شکار نظر آ رہے تھے۔ وزیر تحمل زدہ لہجے میں کہنے لگا، سلطان معظم، آپ کو اتنا غصہ نہیں کرنا چاہیے، یہ آپ کی صحت کے لیے بالکل بھی درست ثابت نہیں ہوگا۔ آپ کو چاہیے کہ تمام سپاہیوں کو دربار میں حاضر کروائیں اور اس کے بعد ان سے پوچھیں کہ آخر یہ ظالم کون ہے جس نے یہ حرکت کی ہے۔ سلطان نے جب یہ بات سنی تو وہ کہنے لگے کہ میں کس پر بھروسہ کروں گا؟ تمام لوگ ہی اس بات سے انکار کر دیں گے کہ وہ ظالم نہیں ہے، بلکہ انہوں نے کچھ نہیں کیا، اور میں نہیں چاہتا کہ اس عورت کا مجرم اتنی آسانی سے میرے ہاتھوں سے بچ جائے۔ اگر وہ میرا کوئی سپاہی ہوا یا پھر باہر کا کوئی مرد ہوا جو زبردستی قید خانے میں گھس کر یہ حرکت کر کے گیا ہوگا، یقین مانو وزیر، میں آج اس کی ہستی مٹا دوں گا، اس انسان کا نام و نشان اس دنیا میں قائم نہیں رہے گا۔ وزیر نے یہ بات سنی اور سر اس بات میں ہلانے لگا اور اگلے حکم کا انتظار کر لینے لگا۔ سلطان معظم نے ایک گہری سانس لی اور اپنی نشست پر بیٹھے اور وزیر کو حکم دیا کہ تمام سپاہیوں کو دربار میں حاضر کیا جائے۔ ان تمام لوگوں سے اس بارے میں دریافت کریں گے، اگر کوئی بھی اس عورت کا مجرم نکلا تو اس کو آج ہی سر قلم کر دیا جائے گا۔ وزیر فوراً ہی حکم بجا لایا اور تمام سپاہیوں کو دربار میں بلا لیا۔ سب لوگ ہی خوف کے زیر اثر کھڑے ہوئے تھے۔ کسی کو بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ سلطان معظم نے اس وقت دربار کیوں لگایا ہے اور ان لوگوں کو یہاں پر کس وجہ سے یاد کیا ہے۔ تمام درباری بھی اس بات سے ناواقف تھے۔ وہ لوگ بھی حیرت زدہ نگاہوں سے اس منظر کو دیکھ رہے تھے۔ انہوں نے کسی بھی سپاہی کو نہیں چھوڑا تھا۔ دروازے پر کھڑے ہونے والے سپاہی، قید خانے میں موجود جتنے بھی سپاہی اور ان کی جنگ میں جانے والے تمام سپاہیوں کو انہوں نے بلا لیا۔ وہ آج کسی کو بھی بخشنے کے موڈ میں نہیں تھے۔ جب یہ بات اندر خواتین میں پھیلی کہ سلطان معظم نے آج دربار میں اپنے تمام سپاہیوں کو مجرم بنا کر کھڑا کیا ہوا ہے، تو عورتوں میں بھی چہمگوئیاں ہونے لگی کہ آخر ایسا کیا ہو گیا ہے جس کی وجہ سے سلطان معظم نے اپنی سپاہیوں کو سزا دینے کے لیے بلا لیا ہے۔ اسم الدین خاتون کو جب یہ بات پتہ چلی تو وہ فوراً ہی سمجھ گئی کہ قید خانے میں کچھ تو گڑبڑ ہوئی ہے، جس کی وجہ سے سلطان نے یہ قدم اٹھایا ہے۔ وہ اپنی نشست سے فوراً اٹھی اور جالی کے پاس آ کر اندر موجود دربار کا منظر دیکھنے لگی۔ سلطان معظم نے کڑک آواز میں پوچھا کہ آخر وہ کون انسان ہے جس نے ہماری سلطنت میں کام کرتے ہوئے ہمارے قید خانے میں موجود ایک عورت کے ساتھ غلط کاری کی ہے؟ کس کے اندر اتنی ہمت آ گئی کہ وہ ہمارے قید خانے میں جا کر یہ قدم اٹھائے؟ ان کی آواز اس قدر بلند اور گرجدار تھی کہ تمام سپاہی کانپ سے رہ گئے۔ سب لوگ ہی سر نفی میں ہلانے لگے اور کہنے لگے، سلطان معظم، یہ قدم ہم کبھی چاہ کر بھی نہیں اٹھا سکتے۔ رایا کی تمام عورتیں ہماری عزت ہے اور ہم کبھی بھی اپنی عزتوں کو پامال نہیں کر سکتے۔ سب کا ایک ہی قول تھا۔ سلطان معظم مزید گرج کر کہنے لگے، مجھ سے کچھ بھی چھپانے کی ضرورت نہیں ہے۔ تم لوگ جانتے ہو اگر مجھے غصہ آ گیا اور میں نے اپنی تلوار اٹھا لی تو تم میں سے کوئی ایک بھی نہیں بچے گا۔ اس لیے بہتر یہی ہے کہ وہ انسان سامنے آ جائے جس نے یہ حرکت کی ہے۔ میں اس انسان کو زندہ زمین میں گاڑ دوں گا، اور اگر وہ سامنے نہیں آئے گا تو تمام موجود یہاں سپاہی بے موت مارے جائیں گے، کیونکہ میں اپنی سلطنت میں ایسے لوگوں کو بالکل بھی اجازت نہیں دوں گا کہ وہ یہاں پر رہ کر یہ غلط کام کرے۔ سب لوگ ہی تھر تھر کانپ رہے تھے۔ سلطان کو کسی پر بھی ترس نہیں آ رہا تھا۔ جب انہوں نے دیکھا کہ سب لوگ ہی خاموشی اختیار کیے ہوئے کھڑے ہیں تو انہوں نے وزیر کی جانب دیکھتے ہوئے کافی پریشان انداز میں کہا کہ وزیر، یہاں تو کوئی بھی سامنے نہیں آ رہا۔ آخر کو وہ انسان کون ہے جس نے اس عورت کے ساتھ غلط کاری کی ہے اور اس کی یہ حالت کی ہے؟ وزیر بھی کافی الجھا ہوا محسوس ہوا تھا۔ کہنے لگا، سلطان معظم، آپ کی بات بالکل درست ہے۔ یہاں موجود تمام سپاہیوں کے چہرے اور ان کے قول سے یہی لگ رہا ہے کہ یہ لوگ بے قصور ہیں۔ یہ لوگ ایسا کام نہیں کر سکتے، لیکن جس طریقے کی حالت اس عورت کی تھی، یقیناً ان میں سے کوئی ایک اس عورت کا گناہ گار ہے، لیکن یہ لوگ تو ماننے کو تیار نہیں ہیں۔ اس وجہ سے میں خود بھی بہت زیادہ الجھ گیا ہوں۔ وہ یہ بول کر خاموش ہو گیا۔ سلطان معظم نے یکدم ہی کہا کہ اس عورت کو دربار میں بلایا جائے۔ وزیر نے پریشان ہو کر کہا کہ سلطان معظم، اس عورت کی حالت اس قدر خراب ہے کہ وہ یہاں تک نہیں آ سکتی۔ لیکن سلطان کا ایک دفعہ گھور کر دیکھنے کی وجہ سے وہ فوراً ہی سنبھل گیا اور کہنے لگا، جی سلطان معظم، میں بھی اطلاع کر کے اس عورت کو دربار میں بلاتا ہوں۔ وہ فوراً گئے اور اس عورت کے ہمراہ دربار میں حاضر ہو گئے۔ اس عورت کی آنکھیں بالکل بندی ہو رہی تھی۔ اس کی حالت کافی سے زیادہ خراب تھی۔ سلطان کو بے حد اس خاتون پر
तरस आ रहा था। असमुद्दीन खातून ने जब ये मंजर देखा तो उनके लिए भी ये काफ़ी हैरत अंगेज था, क्योंकि कैद खाने में किसी औरत का हामला हो जाना सबको ही हैरत में मुब्तला कर गया था। तमाम दरबारी जो बैठे हुए थे इत्मीनान के साथ, वो लोग भी हैरान होकर खड़े हो गए कि ये कौन सा मंजर है। जबकि वहाँ मौजूद तमाम सिपाहियों ने एक दफ़ा नजरें उठाकर उस औरत की जानिब देखा, निगाहें झुका ली। सुल्तान मुअज़्ज़म अपनी नशिस्त से खड़े हुए और उस औरत की जानिब देखते हुए पूछने लगे, ये औरत होश कर और अपने मुजरिम को पहचान। आज हम तुम्हारी आंखों के सामने उस मुजरिम का सर कलम करेंगे जिसने तुम्हारी ये हालत की है, तुम्हें बिना निकाह के हमला कर दिया। हम किसी को भी माफ़ी नहीं देंगे, तुम परेशान ना हो। लेकिन वो औरत काफ़ी ज़्यादा बीमार थी। उन्होंने फ़ौरन ही उसके बैठने का इंतज़ाम किया और एक बार फिर पूछने लगे कि खामिला खातून, तुम हमें बताओ कि आखिर तुम्हारा मुजरिम कौन है। हम इस इंसान को अभी के अभी सर कलम करेंगे। उनका एक बार फिर गरजता हुआ लहजा उस औरत की आंखें खोल गया था और वो सहमी हुई निगाहों से उस दरबार को देखने लगी जो 1 साल पहले यहाँ पर आई थी और एक जुर्म की वजह से उसको कैद खाने में डाल दिया गया था। वो काफ़ी से ज़्यादा सहम गई थी। वो डरते हुए कहने लगी, सुल्तान मुअज़्ज़म, मैंने कोई गुनाह नहीं किया। मैंने वो गुनाह किया था जिसकी मुझे सज़ा दे दी गई और मैं ज़िंदान में हूँ। मैंने अभी कुछ नहीं किया, मुझे माफ़ कर दें। उसका इतना गमगीन लहजा देख सुल्तान को बहुत अफसोस हुआ। वो एक बार फिर पूछने लगे, औरत तुम डरो मत, मैं तुम्हारे साथ कोई जुल्म नहीं करूँगा। तुम्हें कोई सज़ा नहीं दी जाएगी, ना तुम पर किसी किस्म का जबर किया जाएगा। तुम हमें बताओ कि आखिर वो इंसान कौन है जिसने तुम्हारे साथ ये गलत काम किया है और तुम्हें हामिला कर दिया है। हम उस इंसान को सर कलम करेंगे। उनका ये बार बार जुमला तमाम सिपाहियों के होश उड़ा रहा था। तमाम लोग ही खौफ से जर्द पड़े हुए थे और थर थर काँप रहे थे, क्योंकि वो लोग अच्छी तरह से सुल्तान को जानते थे कि जो वो बोलते हैं वो करके ही दम लेते हैं। और उनके लहजे से आज किसी को भी रायत नज़र नहीं आ रही थी। और उनका ये कह देना कि अगर वो मुजरिम खुद सामने नहीं आएगा तो तमाम सिपाहियों का सर कलम कर दिया जाएगा, ये बात तमाम सिपाहियों के रोंगटे खड़े करने के लिए काफ़ी थी। दरबारी और असमुद्दीन खातून और सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह की निगाहें उस औरत पर ही जमी हुई थी। सब लोग उसके जवाब के मुंतज़िर थे। वो निगाहें नीचे करके कहने लगी, सुल्तान मुअज़्ज़म, जो जुल्म मेरे साथ होना था वो हो चुका है। अब मैं क्या किसी को सज़ा दिलवा कर करूँगी। मेरी ज़िंदगी उजड़नी थी, वो उजड़ चुकी है। मेरी इज़्ज़त पामाल होनी थी, वो हो चुकी है। अब मैं कुछ नहीं चाहती। मैं अपनी जगह पर रहना चाहती हूँ और इस बच्चे को दुनिया में लाना चाहती हूँ। वो औरत काफ़ी से ज़्यादा उदास नज़र आ रही थी। शायद वो ज़िंदगी जीने की उम्मीद छोड़ चुकी थी या फिर उसने अपने आप को एक होल में बंद कर लिया था। वो अपनी इज़्ज़त को उछालना नहीं चाहती थी। लेकिन सुल्तान मुअज़्ज़म उसके गुनाहगार को किसी सूरत भी माफ़ करने के इरादे में नहीं लगते थे। उन्होंने एक बार फिर कहा, ये औरत तुम बताओ आखिर तुम्हारे साथ ये सब कैसे हुआ। तो उस औरत ने सर उठाकर उनकी जानिब देखा और कहने लगी, सुल्तान मुअज़्ज़म, मैं नहीं जानती हूँ कि इनमें से कौन मेरा मुजरिम है, क्योंकि जब जब ये आदमी मेरे साथ गलत कारी करने की कोशिश करता था मैं होश में नहीं होती थी, मैं हाथ से बेगाना हो जाती थी। न जाने वो मुझे क्या नशावर मशरूबात पिलाता था जिसको पीते ही मैं हाथ से बेगाना हो जाती थी। और इसके बाद जब मुझे होश आता था तो मैं अपनी इज्जत पमाल कर चुकी होती थी। मैंने कभी भी ये काम अपने होश में नहीं किया, इस वजह से मैं उस इंसान का चेहरा नहीं देख पाई हूँ। आखिर को कौन है मेरा मुजरिम। जब उस औरत ने दुखी लहजे में ये बात कही तो सुल्तान उससे ज़्यादा परेशान हो चुके थे। उन्हें उस औरत की बात बिल्कुल समझ नहीं आई थी। अब वो बहुत ज़्यादा उलझ चुके थे। इतने सारे सिपाहियों में से उस औरत का मुजरिम ढूंढना उनके बस में नहीं था। वो परेशान होकर अपनी नशिस्त पर सर पकड़ कर बैठ गए थे। उन्हें समझ नहीं आ रही थी कि आखिर को कौन है वो जिसने ये काम किया है। जब वज़ीर ने उन्हें इतना उलझा हुआ देखा तो तमाम लोगों को वापस भेज दिया और उस औरत को भी जिंदान में डाल दिया गया। लेकिन उसकी जगह उसके लिए थोड़ा ख़ास करम कर दिया गया, क्योंकि वो एक हामिला औरत थी और किसी भी ऐसी औरत को सुल्तान तकलीफ़ नहीं देते थे। सुल्तान मुअज़्ज़म काफ़ी उलझे हुए थे। जब अपने कमरे में गए तो उनकी बीवी देखकर उनका मुस्कुराई, उनका इस्तकबाल किया और कहने लगी, सुल्तान मुअज़्ज़म, हम जानते हैं कि आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं। आपकी परेशानी की वजह वो औरत है और आप उसके गुनाहगार को ढूंढ नहीं पा रहे। उनकी बात सुनकर सुल्तान मुअज़्ज़म ने तकलीफ से सर इस बात में हिलाया और कहने लगे, असमुद्दीन खातून, ऐसा महसूस होता है कि जैसे उस औरत के मुजरिम हम हैं, क्योंकि हमने अपने कैदी का ध्यान नहीं रखा, जिसकी वजह से उस औरत के साथ ये जुल्म हो गया। अगर हम उस औरत पर ध्यान रखते या फिर अपने कैदी राया पर भी नजर सानी करते तो आज उस औरत के साथ ये सब कुछ ना होता। हम अभी तक पहचान ही नहीं कर पा रहे कि आखिर उस औरत का मुजरिम कौन है। असमुद्दीन खातून ने उनकी बात सुनी। वो कहने लगी, सुल्तान मुअज़्ज़म, जिस औरत के साथ ये सब कुछ हुआ है उसको बोलें कि वो एक एक सिपाही के करीब जाए और महसूस करे कि कौन उसके करीब आया था और जिसने भी ये हरकत उसके साथ की है
اس کا سر قلم اپنے ہاتھوں سے کر دے۔ یہ بات سن کر سلطان معظم نے کہا کہ میں آپ کی باتوں کا مطلب سمجھ نہیں پا رہا ہوں کہ وہ عورت سب کے قریب جا کر کیسے محسوس کر سکتی ہے۔ تو وہ کہنے لگی میں دعوے سے کہہ سکتی ہوں کہ وہ عورت اس انسان کو پہچان لے گی جو اس کے قریب آیا ہوگا، کیونکہ وہ عورت اپنے جسم پر موجود اس لمس کو کبھی نہیں بھول پاتی جو اس کو تکلیف دے کر گیا ہو یا محبت دے کر۔ میں آپ کو دعوے کے ساتھ کہہ سکتی ہوں آپ یہ عمل کریں، یقیناً فائدہ مند ثابت ہوگا۔ ان کی بات ان کے دماغ پر لگی اور اگلے دن انہوں نے ایک بار پھر تمام درباریوں کو بلایا اور اس عورت کو بلا کر یہی عمل کرنے کے لیے کہا۔ اس عورت نے کافی پریشانی سے سلطان معظم کی جانب دیکھا، لیکن ان کے زور دینے پر وہ عورت یہ عمل کرنے لگی۔ لیکن جب وہ تمام سپاہیوں کے قریب سے گزر گئی تو اس نے سلطان کی جانب دیکھتے ہوئے کہا کہ سلطان معظم، مجھے ایسا کسی کے پاس جا کر بھی محسوس نہیں ہوا ہے کہ کوئی میرے پاس آیا ہو۔ مجھے اچھے سے بے ہوشی میں بھی اس انسان کی خوشبو یاد ہے۔ ان میں سے کوئی وہ شخص نہیں ہے جو میرے قریب آیا تھا۔ سلطان معظم پریشان ہوئے اور انہوں نے فوراً ہی وزیر کی جانب دیکھتے ہوئے کہا کہ یہ تمام سپاہی ہیں یا پھر ان کے علاوہ بھی کوئی ہے جو یہاں پر موجود نہیں ہے۔ ان کی بات سن کر وزیر کہنے لگا سلطان معظم، یہ تمام لوگ یہاں پر ہیں، بس ایک سپاہی یہاں موجود نہیں ہے جس کی طبیعت کچھ مہینوں سے خراب ہے، وہ اپنے کمرے میں آرام کر رہا ہے، اس وجہ سے وہ یہاں پر موجود نہیں ہے۔ یہ سن کر سلطان معظم یکدم اٹھے اور اس عورت کے ہمراہ اس جگہ پہنچ گئے جہاں پر وہ آدمی زندگی بسر کر رہا تھا۔ وہ آدمی نے ڈال ہو کر اپنے بستر پر گرا ہوا تھا۔ انہوں نے حکم دیا کہ عورت تم اس آدمی کے پاس جاؤ اور اس کو محسوس کرو کہ یہ تمہارے قریب آیا تھا۔ وزیر اور اس عورت نے سلطان کی جانب پریشان نگاہوں سے دیکھا، کیونکہ اس آدمی کی حالت اتنی خراب تھی کہ ان دونوں کو ہی اس پر ترس آ رہا تھا۔ وہ عورت کہنے لگی سلطان معظم، مجھے نہیں لگتا کہ یہ انسان میرا گناہ گار ہے، کیونکہ اس کی حالت تو پہلے ہی خراب ہے۔ یکدم ہی سلطان اس آدمی کی جانب دیکھتے ہوئے کہنے لگے ہو سکتا ہے یہی تمہارا گناہ گار ہو، تم بھی کچھ مہینوں کی حاملہ ہو اور یہ بھی کچھ مہینوں سے بیمار ہے، کیا پتہ اللہ پاک اپنا عذاب اس پر نازل کر چکا ہو اور اس کی یہ حالت ہوگی ہو۔ انہوں نے اپنی تلوار اس عورت کی جانب بڑھائی اور کہنے لگے تم جاؤ اور محسوس کرو، اگر یہ آدمی تمہارے قریب آیا تھا اور یہی تمہارا مجرم ہے، اگر تمہیں ایسا لگتا ہے تو اس کا سر قلم اسی وقت کر دینا۔ میں اپنی رائے میں اس انسان کو پناہ دینا بالکل بھی ضروری نہیں سمجھوں گا جو میرے قید خانے میں ایک عورت کو حاملہ کر کے اس کے ساتھ غلط کاری کرے۔ ان کا لہجہ ہر احساس سے آ رہی تھا۔ وہ عورت تلوار تھام کے قدم با قدم اس آدمی کی جانب گئی اور اس کو قریب سے محسوس کرنے لگی۔ اس کے چہرے کی رنگت بدل رہی تھی۔ اچانک اس عورت نے اس آدمی کا ہاتھ پکڑا اور اچھے سے اپنے چہرے پر لگانے لگی۔ یہ عمل وزیر کے لیے بہت حیرت انگیز تھا، جبکہ سلطان معظم بالکل اطمینان سے کھڑے ہوئے سب تماشا دیکھ رہے تھے۔ اچانک اس عورت نے اس تلوار کو بلند کیا اور اس کا سر دھڑ سے الگ کر دیا۔ اس کو بالکل یہ کرتے ہوئے رحم نہیں آیا تھا، بلکہ اس کی آنکھوں میں ایک الگ ہی جنون تھا۔ وہ سلطان معظم کی جانب دیکھتے ہوئے کہنے لگی سلطان معظم، آپ درست فرما رہے ہیں، اس کا لمس میرے جسم پر تھا، مجھے محسوس ہو گیا تھا کہ یہی میرا گناہ گار ہے۔ اس نے ہی میری روح کو جھنجھوڑا تھا، اس کی خوشبو بھی مجھے ابھی تک یاد ہے جو میرے جسم میں بس چکی ہے۔ میں آپ کی شکر گزار ہوں جو آپ نے مجھے اس قابل سمجھا کہ میرے گناہ گار کو ختم کر دیا۔ میں آپ کا یہ احسان زندگی بھر نہیں بھولوں گی۔ اس کے لہجے میں کیا کچھ نہیں تھا، تشکر، اپنی زندگی پا لینے کی چمک۔ وہ عورت اس آدمی سے دور ہوئی اور سلطان کے برابر میں آ کر کھڑی ہوگی۔ سلطان معظم نے فوراً حکم دیا کہ اس عورت کو آرام دہ جگہ میسر کی جائے اور اس کی سزا کو اختتام کیا جائے۔ وہ عورت بہت زیادہ حیران نگاہوں سے سلطان کی جانب دیکھ رہی تھی۔ وہ اس عورت کی طرف دیکھ کر کہنے لگے ہمیں معاف کرنا، ہم تمہاری حفاظت نہیں کر پائے، لیکن ہم تمہارے مجرم کو انتہا تک پہنچا چکے ہیں اور تمہاری سزا اس لیے ختم کر رہے ہیں کیونکہ اب تم ایک ماں بننے والی ہو، اور ایک ماں کبھی بھی مجرم نہیں کہلانی چاہیے۔ تم آزاد ہو آج سے۔ اس واقعے سے دوستو یہ ثابت ہوتا ہے کہ عورت کی ایک چھٹی حص بہت اچھی ہوتی ہے۔ کبھی بھی کسی بھی عورت کو ایسا تصور نہیں کرنا کہ اسے نشہ آور چیز دے کر اس کے قریب جاؤ گے تو وہ تمہیں پہچان نہیں پائے گی۔ عورت کے اندر یہ قابلیت اللہ تعالیٰ نے پہلے سے ڈالی ہوئی ہے کہ کوئی اگر اس کو غلط نگاہوں سے دیکھتا ہے تب بھی وہ اس انسان کو پہچان جاتی ہے۔ مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے YouTube چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔